मैं सफ़ेद पोश आदमी हूँ, कहाँ जाऊँ, किसके आगे झोली फैलाऊँ जाके, कहाँ करूँ। मैं कहता हूँ क्या मैं साफ़ी नहीं, क्या मैं जर्नलिस्ट नहीं हूँ, मुझे इतना बता दें। आज भी घर का किराया ना देने की वजह से मैं यहाँ पे अपनी बहन के घर पे आया हूँ। किराया अभी भी देना है मैंने मालिक मकान का, वो जलील करते हैं मुझे। मेरी बीवी को कफन लोगों ने डाला, खुदा की कसम अपनी बीवी को 1 रुपए की चीज़ नहीं दे सका। मेरे लोगों ने चंदा दूसरों ने डाला है, चंदा करके मेरी वाइफ को मुझे किसी ने साथ नहीं दिया। मैं कॉल करता था, लोग मेरी कॉल नहीं उठाते थे। बीवी का मुजरिम है कि मैं उसको 1 रुपए की चीज़ नहीं दे सका। लोगों ने चंदा करके उसको दफनाया। मैंने अपने हाथों से बड़े बड़े साफ़ी बनाए, आज बड़े बड़े चैनलों में आज एंकर हैं, बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन कोई नहीं मुझे पूछता। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतहर हुसैन, एक नए व्लॉग के साथ और एक नए सफ़ेद पोश साथी के साथ। इसने ऐसे नशेब व फराज देखे हैं इस फील्ड में, और ऐसा साथी जिसने पाकिस्तान के नामवर सियासतदान नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, इमरान खान, अभी जो मौजूदा सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी को भी कवर किया है, उनका इंटरव्यूज़ किया है। मोहतरमा बेनज़ीर बीबी रानी, और उनका भी इंटरव्यू किया है। जेलों में ये जब आसिफ अली जरदारी पेश होते थे तो ये पेश होते थे वहाँ पर, और इनके सवालात से अखबारात की जीनत बनते थे ख़बरें। और ये वही साथी से अभी मैं आपको मिलवाने जा रहा हूँ कि जो सफ़ेद पोशी में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है पिछले 6 सालों से, 8 सालों से, और इतना अलमिया है कि इसकी बेगम अभी 3 माह कबल इंतकाल कर गई कैंसर के मर्ज़ में। ये ख़ुद एक मूजी मर्ज़ में जो है मुब्तला है, इसके दोनों गुर्दे नहीं हैं, इसके जो है वो आंतों का कैंसर इसको हो चुका है। इसकी 2 बेटियां हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी दे। दोनों बेटियां नॉर्मल हैं, वो उनका भी इलाज नहीं करा सकते। जो अपना सहारा ख़ुद नहीं बन पा रहा, अपने बच्चों का सहारा कैसे बनेगा। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि आप इस शख्स का, इस सफ़ेद पोश सहाफ़ी का आप सहारा बने। और मैं भी आपको जब दिखाऊंगा इसने कैसे नशेब व फराज देखे, खुशियों के दिन मैंने इसके साथ बहुत काम किया है, मतलब, और ये हमेशा जो है वो कैमरे के आगे होता था, तो आज भी मैं कैमरे के पीछे होता था। मगर आज मैं आपको एक ऐसे साथी से मिलवा रहा हूँ कि अपनी ज़िंदगी वो किस तरह गुजार रहा है एक कमरे के घर के अंदर। कुछ साथी इसकी मदद की है, बहुत सारे साथियों ने हमारी मदद के नाम पे, बस मैं क्या बताऊं, किसी ने 5,000 दे दिए, किसी ने 10,000, और इसकी ज़िंदगी का ये 5 और 10,000 से नहीं गुजरेगी। बाखुदा आप लोग जो है वो होश के नाखून लें, हमारे सियासतदान भी, हमारे सहाफ़ी तंजीमों के लीडरान भी। अगर आप कुछ कर सकते हैं तो देखें, ज़िंदगी में कीजिए। मरने के बाद एक रेफरेंस करके, कॉन्डिनेंस मीटिंग करके आप सहारा नहीं बन सकते किसी का, आप ज़िंदगी में सहारा बने। बाखुदा मुझे ये सिर्फ बहुत अफसोस होता है कि जब मैं अपने साथियों को देख रहा हूँ, अपने व्लॉग कर रहा हूँ कि मेरे साथी किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो मैं एक ऐसे जाबाज सहाफ़ी से आपको मिलवाता हूँ। और अलमिया ये है कि ये उस जो रिपोर्टिंग करता था उसकी एक एसोसिएशन थी, उसका 3 साल तक सदर भी रहा, और आज वो जो अब सदर बने हुए हैं उस तंजीम के, वो लोग तक भी नहीं पूछते। अगर कोई फ़ोन कर लेता है तो फ़ोन से इसका मसला हल नहीं होगा। आइए हम मिलवाते हैं अपने सफ़ेद पोश साथी से, मुज़फ़्फ़र अस्करी। अस्सलाम वालेकुम। मुझे पता चला कि आप जो हैं वो बहुत बसरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आप बहुत परेशान हैं, तो मैंने व्लॉग करना शुरू किए हैं। मेरा ये दूसरा व्लॉग है, मैं आपके साथ बैठा हूँ। अल्लाह ताला आपको सेहत व कामला और आजला अता फरमाए। जी, अब बताइए कि आपके साथ क्या सूरत है, क्या आप भी थी, आप खुद बताइए। मैं गुज़श्ता 3 साल से मुझे अमराज़ मुब्तला हूँ। मुझे कैंसर था, आंतों का कैंसर था। मुझे कैंसर का इलाज कराता रहा, जिसके लिए मेरा घर तक, अपना ज़ाती घर था, वो घर मेरा फ़रोख्त हो गया। उसके साथ मुझे दोनों गुर्दे मेरे जो है नकारा हो गए हैं। उसके साथ मेरी वाइफ को भी कैंसर था, उसको जिगर का कैंसर था, उसको, वो भी बीमार रही बहुत। दोनों इलाज उसका भी कराता रहा मैं, लाखों रुपया लगा। लाहौर गया, शौकत खानम, सब जगह मैं गया लेके अपना भी इलाज कराता रहा। और सबसे बड़ा अलमी ये कि मेरी 3 बेटियां, 2 बेटियां मेरी एबनॉर्मल हैं, वो बोल नहीं सकती, एबनॉर्मल हैं। एक बेटी मेरी पागल है, उसमें
एक बेटी मेरी पागल है और कोई मेरा सहारा नहीं है इस टाइम। मैंने तमाम अखबारात जितने लीडिंग पेपर हैं, जिसमें कौमी अखबार है, उम्मत अखबार है, जुर्रत अखबार है, ख़बरें अखबार है, और टीवी चैनल्स हैं, मेट्रो वन हो गया, धूम टीवी हो गया, वक्त चैनल था, चैनल 5 था, इनके लिए काफ़ी मैंने काम किया। एज ए कोर्ट रिपोर्टर मैं 3 साल कोर्ट में इनका सदर रहा हूँ। मैं बड़े बड़े लोग आते हैं, बड़े फ़ोन करते हैं, लेकिन आज मैं इतनी कंपल्सरी की ज़िंदगी गुजार रहा हूँ कि मुझे कोई मेरा पुरसाने हाल नहीं है। अपना घर छोड़ के कोई मेरा फ़िलहाल कोई ठिकाना नहीं है मेरा। मैं किराए के घर में नाथ कराची में, वहाँ पर एक कच्ची आबादी है, वहाँ पर आजकल वहाँ रह रहा हूँ। उस घर का मैंने किराया भी अभी भी पूरा मुकम्मल किराया नहीं दिया। JDC वालों ने थोड़ी मेरी हेल्प की है, मेरी अल्लाह उनको बहुत इज़्ज़त दें, कि उसके अलावा कोई ऐसी तंजीम नहीं है जो आई जो मेरे से पूछता आके। खसूसन मैंने आसिफ जरदारी 2 साल तक बेनज़ीर और 3 साल इनके रिपोर्टिंग करता रहा हूँ। नवाज शरीफ की जब जेल में थे रिपोर्टिंग करता रहा, इमरान खान से लेकर बड़े बड़े जो सियासतदान लीडर हैं। लेकिन मुझे दुख इसी बात का है कि कोई मुझे आज पूछने नहीं आ रहा, कोई ऐसा नहीं है जो मुझे पूछे। मैं सफ़ेद पोश आदमी हूँ, कहाँ जाऊँ, किसके आगे झोली फैलाऊँ, जाके कहाँ करूँ बता। लोग मुझे कॉल करते हैं, पूछते हैं, उसके बाद कोई जवाब नहीं देता। कोई ऐसा नहीं है जो मुझे जवाब। अल्लाह ताला तो देख रहा है, अल्लाह आपका सहारा बनेगा। इंसान तो सिर्फ अपने दिखावे के लिए करते हैं। तो मैं खुदारा मैं उन दोस्तों से गुजारिश करता हूँ, अपने साथियों से गुजारिश करता हूँ कि यार देखें, नहीं रुलाएं लोगों को इस तरह, नहीं उनके काम आए। ये बहुत गलत हो रहा है। ये हमारे माशरे में जो हमारे सीनियर्स हैं, ये मेरे सीनियर है, ये मुझे भी 29 साल हो गए इस फील्ड में, ये मुझसे भी सीनियर है, जिन्होंने आज पाकिस्तान के जो लीडिंग लीडर है उन सब का इंटरव्यू किया, उनको कवर किया। आज इसको कोई कवर नहीं कर रहा, इसको कोई नहीं पूछ रहा। शर्म आनी चाहिए हमारे हुक्मरानों को भी और हमारी तंजीमों को भी कि अगर एक दफ़ा कोई उसकी मदद कर देता है, 10,000 दे दिए, किसी ने 20,000 दे दिए, खुदारा ये 10-20 हज़ार का मसला नहीं है, इसका महीने का सहारा बने। अस्करी साहब, आप उन तंजीमों के लिए क्या बोलना चाहते हैं? मैं कहता हूँ, क्या मैं साफ़ी नहीं हूँ, क्या मैं जर्नलिस्ट नहीं हूँ? मुझे इतना बता दें। आज मेरे शागिर्द जो मेरे बड़े बड़े टीवी चैनलों में बैठे हुए हैं, जो मेरी ख़बरों से अखबार चलते थे, बड़े बड़े मैंने केसेस कवर किए हैं शहर के अंदर बड़े बड़े लोगों के, आज कोई लोग नहीं है, कोई ऐसा नहीं है मेरा सहारा बंदा। मेरे पास सर छुपाने की जगह नहीं है। मैं कहाँ अपनी बेटियों को लेकर जाऊँ, बताएं कहाँ से किराए भरूँ? मैं तो चल भी नहीं सकता। और मैं शुक्रगुजार हूँ अतर हुसैन का, ये बच्चा है मेरा, मेरे साथ का है। किसके आगे भीख मांगू, बताएं मैं कहाँ जाऊँ? अल्लाह के अलावा अल्लाह से मदद की अपील करता हूँ। या अल्लाह, मेरे साथी हैं, अगर समझते हैं बेहतर आप तो मेरा साथ दें। मैं यही कहना चाहता हूँ और कुछ नहीं। मेरा बड़े बड़े लोग हैं, वज़ीर आज़म, सदर, आज सदर हैं आसिफ जरदारी, बहुत मेरा साथ दिया, बहुत साथ रहा। मैं खबरें मैं लिखवाता था, स्पोक मैन उनका बना हुआ था, मैं खबरें तर्जुमान था उनका, खबरें मैं देता था, अखबारों में चलती थी उनके न्यूज़ पे। आज कौन पूछता है मुज़फ़्फ़र अस्करी को? नहीं, इंशाल्लाह आपका सहारा जो है वो हम साथी सब बनेंगे। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर से जो नाज़रीन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, देखें आप मुज़फ़्फ़र अस्करी का सहारा बने। मुज़फ़्फ़र अस्करी जैसे आपके भी आसपास बहुत सारे सफ़ेद पोश लोग हैं जो कि कैमरे के आगे भी नहीं आना चाहते और वो बताना भी नहीं चाहते। ये हमारी गुजारिश पे जो है वो अस्करी साहब ने कहा कि नहीं मैं कैमरे पे आ जाऊंगा, क्योंकि अब मैं इस हाल पे हो गया हूँ कि मेरे पास खाने के पैसे नहीं है। JDC का जिक्र किया उन्होंने एक 25,000 रुपये की इमदाद करके, और वो उन्होंने करोड़ों अरबों रुपए जो है वो जमा कर रहे हैं। मगर सिर्फ JDC की बात नहीं है, और भी बहुत सारी फलाही तंजीमें हैं जो कि इनका सहारा बन सकती हैं। हमारी सहाफ़ी तंजीमें भी इनका सहारा बन सकती हैं। हमारे दोस्तों को इनका सहारा बनना चाहिए। इनकी बेटियां का भी इलाज कराना चाहिए। अपनी बेगम को ये खो चुके हैं। खुदारा देखें, ये अपने बच्चों को नहीं खोना चाहते और ये ख़ुद भी जीना चाहते हैं, और ये एक माशरे का अहम हिस्सा था। सहाफ़त चौथा सुतून है इस माशरे का, और आज एक हमारा सहाफ़ी घर पे किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहा है। एक कमरे का घर है और कमरे से जैसे ही निकलते हैं घर ख़त्म हो जाता है। आज ये अपनी बहन के घर पे आए हुए हैं अभी, और मैं इनका कोई सहारा नहीं बन रहा। बहरहाल इनकी बहन ने इनको अपने साथ रखा है अभी कुछ दिन के लिए, और ये फिर अपने घर चले जाएंगे क्योंकि ये खाना नहीं बना सकते, पका नहीं सकते, और ये इस हालत में भी
اور روزہ رکھ رہے ہیں جبکہ ڈاکٹروں نے ان کو منع کیا ہے کہ روزہ نہیں رکھیں، مگر یہ وہ فرائض بھی انجام دے رہے ہیں. تو ناظرین، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کا سہارا بنے. آپ حکمرانوں سے کیا ایک دفعہ پھر جو ہے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، اور صحافی تنظیموں سے خاص طور پہ؟ یہی کہنا چاہوں گا وزیر اعظم سے، شہباز شریف صاحب ہیں، شاید مجھے پہچان لیں. ان کو یاد ہوگا جب ATC میں لائے تھے ان کو کورٹ میں پہلی دفعہ لائے تھے تو میں ہی تھا جن نے اس کا انٹرویو کیا تھا کراچی میں. خصوصا احمد حسن جعفری صاحب کی کورٹ تھی، یا وہ ہیں. پھر شہباز شریف صاحب تھے، سندھ ہائی کورٹ میں آتے تھے، ان کے انٹرویوز کیے. ان کی بیگم کے کلثوم نواز ہوتی تھیں، مریم نواز ہوتی تھیں. آصف زرداری صاحب نے 2 سال ان کی رپورٹنگ بے نظیر بھٹو صاحب، بی بی رانی کی کرتا رہا ہوں میں. میں یہی کہوں گا اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں تو میرا ساتھ دیں. میرے پاس سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے، میں لاکھوں کا قرض دار ہوں. آج بھی گھر کا کرایہ نہ دینے کی وجہ سے میں یہاں پہ اپنی بہن کے گھر پہ آیا ہوں. یہاں کرایہ ابھی بھی دینا ہے میں نے مالک مکان کا. وہ ذلیل کرتے ہیں مجھے. میرا کوئی بھی نہیں ہے، میری بیٹیاں ساتھ ہیں. بہت ذلت ہوتی ہے، ذلت اٹھا رہا ہوں میں. اور جو میرے ساتھی اگر سمجھتے ہیں مناسب صحافتی تنظیمیں جو ہیں، ممبر ہوں میں KUG کا پرانا ممبر سب سے، وہ بہرحال یہ جو بھی ساتھی ہیں میرے دیکھ لیں، اگر اللہ ان کو بہت سمجھتے ہیں مناسب تو بہت مہربانی ان کی. اور میں دوبارہ DNN والوں کا خاص طور پہ اطہر حسین صاحب اور ان کی جو ٹیم آئی ہے میرے پاس، بہت خوش ہوں میں. اللہ پاک ان کو بہت ترقی دے، اس کو اطہر کو. اس نے مجھے اپنا سمجھا، ورنہ لوگ آج تو مجھے کال بھی نہیں کرتے، پہنچتے کون مظفر عسکری. شکر ہے اللہ کا، بہت شکریہ. مظفر عسکری صاحب، ایک واقعہ آپ کے ساتھ ہوا تھا، مجھے یہ یاد ہے کہ وہ ایک شعیب خان تھے، ایک بہت معروف شخص تھے اس شہر کے، وہ بہرحال کرمنل میں ان کا نام آتا تھا. ان پہ کورٹ پہ فائرنگ ہو گئی تھی تو میرے خیال میں آپ بچ گئے تھے. وہ تھوڑا سا بتائیے کہ وہ کیا واقعہ ہوا تھا شعیب؟ شعیب خان ڈان اپنا بڑا کہتے تھے، وہ فوت ہو چکے ہیں. میرے ساتھ تھے، میں ان کا انٹرویو کر رہا تھا کراچی سٹی کورٹ میں. ان کو پولیس لائی تھی تو مخالف گروپ جو تھا ان کا، انہوں نے فائرنگ شروع کی. میں اس کے ساتھ ہی تھا لیکن میں بھی بچ گیا. گولی میرے اوپر سے گئی گولیاں میرے، لیکن اللہ پاک نے مجھے. اس کے بعد پھر رفعت آفریدی کیس ہوا تھا، بڑا مشہور واقعہ ہوا کراچی. وہ بھی میں احسن لڑکا جو تھا اس کا بھی میں انٹرویو کر ساتھ چلتے چلتے تو اس کا جو رفعت جو بھائی تھا وہ سامنے آیا، اس نے فائرنگ کی اور میرے پاس سے گولی نکل کے گئی، میری قمیض کے اندر سے گولی گئی اور اس لڑکے کو گولی لگ گئی. تو کافی مقصد واقعات ہیں ایسے بڑے جو خطرات سے. میری نوکری میں نے کی، پھر بم بلاسٹ ہوا، اس میں مجھے انعام بھی ملا تھا. 28 یہاں سٹی کورٹ میں بم بلاسٹ ہوا تھا، اس کے اندر میں نے بندے کی خاتون کی جان بچائی تھی، اس پہ مجھے ایوارڈ بھی دیا گیا تھا. تو یہ میری زندگی اپنی جان پہ کھیل کے میں نے سب، لیکن اپنی زندگی میں نے جو بھی گزاری ہے 25 28 30 سال تک، تو لوگوں کو بڑا، لوگوں کی جہاں تک ہو سکا میں نے کام ہی کیا ہے. تو آج میں خود آپ لوگوں کی آواز سے آج خود اپنی آواز کے لیے لوگوں کو پکار رہے ہیں. جی، میں لوگوں میں میرا صفحہ چھپتا تھا، میں دیتا تھا پس زندان کے نام سے. میرا ایک آرٹیکل 5 سال چھپتا رہا ہے میرا، اور میں دیتا تھا تم نے دی آواز لو میں آ گیا، ایک آرٹیکل چھپتا تھا میرا. آج میں خود پکار رہا ہوں کہ تم نے آ جاؤ، میں آواز دے رہا ہوں، میرے پاس کوئی آؤ، میرے پاس کوئی آتا ہی نہیں ہے. تو یہ آج حالات ہیں میرے. اللہ پاک سب کو توفیق دے. اور اللہ پاک، میں نے جو بھی صحافت کی ہے، لیکن صحافت کو عبادت سمجھ کے کی ہے، عبادت سمجھتا تھا، اس کو پیشہ نہیں بنا، پیشہ بناتا. تو آج میری بیوی بے یار و مددگار، میری بیوی کو کفن لوگوں نے ڈالا. میں خدا کی قسم اپنی بیوی کو 1 روپے کی چیز نہیں دے سکا. میں نے، لوگوں نے چندہ دوسروں نے ڈالا ہے، چندہ کر کے میری وائف کو، مجھے کسی نے ساتھ نہیں دیا. میں کال کرتا تھا، لوگ میری کال نہیں اٹھاتے تھے. اس کو کفن نہیں میں دے سکا، اس کی کچھ نہیں کر سکا. آج بھی میں اپنی بیوی کا مجرم ہوں، اس کی بیوی کا مجرم ہے کہ میں اس کو 1 روپے کی چیز نہیں دے سکا. لوگوں نے چندہ کر کے اس کو دفنایا. یہ میری صحافت ہے. مظفر عسکری آج صحافی، یہ اس ڈگر پہ آ چکا ہے. آج میں نے اپنے ہاتھوں سے بڑے بڑے صحافی بنائے ہیں، آج بڑے بڑے چینلوں میں آج اینکر ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، لیکن کوئی نہیں مجھے پوچھتا. اللہ کا شکر ہے مالک کا. بڑے بڑوں کے ساتھ میں نے کام کیا، عامر لیاقت کے ساتھ میں نے بہت کام کیا، عامر لیاقت صاحب کے ساتھ. اور بڑے بڑے نام ہیں جن کے نام لوں تو آپ حیران ہوں گے، لیکن میں نام ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا. لیکن کسی نے مجھے نہیں پوچھا، کوئی نہیں پوچھتا. جی ناظرین، آپ نے سنا کہ مظفر عسکری اب کس حال پہ پہنچ گئے. اور اگر ابھی ہم
اپنے آپ کو نہیں سدھاریں گے اور اس کے نیک کام میں ہم حصہ نہیں ڈالیں گے، اس کے بازو نہیں بنیں گے تو صحیح ہے. دنیا میں تو شاید ہم سے کوئی نہ پوچھے، مگر آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ہمیں جواب دہ ہیں کہ ہم نے اپنے ساتھی کو کس حال پہ چھوڑا ہوا ہے. دیکھیں یہ صحافی تنظیموں کا بھی کام ہے اور مخیر حضرات کا بھی کام ہے. بڑے بڑے فلاحی ادارے چلا رہے ہیں. آپ کو مظفر عسکری کا ساتھ دینا ہے، آپ کو مظفر عسکری کا ساتھ دے. اور مظفر عسکری ایک روشن ستارہ تھا اس ملک کا، اس نے بہت نشیب و فراد اس زندگی میں اپنے دیکھیں. تو میں ناظرین آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ مظفر عسکری کا ساتھ دیں. اور مظفر عسکری ایک بہترین صحافی ہے اور یہ دوبارہ اپنی فیلڈ میں بھی آ سکتا ہے اگر آپ لوگوں کی مدد جاری ہو اور یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے دوبارہ سے یہ زندگی اپنی جی سکتا ہے. اپنی بیگم کو تو کھو چکا ہے، اپنے بچوں کو نہ کھو سکے. اپنے بچوں کو اپنی زندگی میں جو ہے وہ صحتیاب دیکھے. تو DNN کے ناظرین سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ مظفر عسکری کا بازو بنیں، مظفر عسکری کے ساتھ ہوں. یہ ایک سفید پوش صحافی ہے جو کہ نہیں جا سکتا، لائنوں میں نہیں لگ سکتا، کہیں پر جا کے بھیک نہیں مانگ سکتا. یہ آپ سے بھیک نہیں مانگ رہا، اپنے لیے کچھ ایسے معاملات کرنا چاہ رہا ہے کہ اس کی زندگی خوشحال ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو بہت کچھ دیا ہے تو اس میں سے کچھ حصہ مظفر عسکری کے ساتھ ڈالیں. دیکھیے آپ کو میں نے پہلے بھی ولاگ میں کہا تھا اور آپ لوگوں نے بڑا ساتھ دیا میرا. آپ سب ناظرین کا بہت شکریہ کہ آپ نے میرے پیج پہ جا کے لائک بھی کیا، شیخ نام کی جو ہم نے سٹوری کی اس کو شیئر بھی کیا. آپ مظفر عسکری کی سٹوری کو ولاگ کو بھی جو ہے وہ شیئر کریں اور لائک کریں. DNN کے پیج پہ جائیں. یہ کوئی بھی ایک سہارا بن جائے گا. اگر آپ مالی طور پہ مدد نہیں کر سکتے تو آپ اس کو اپنے پیج پہ شیئر کریں. تو آپ کی وال پہ کوئی بھی ایک مخیر حضرات اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ ضرور ہوگا جو اس رمضان میں مظفر عسکری کا بازو بنے گا. تو DNN کو دیکھتے رہیے اور اگلے ولاگ کے لیے ہم ملیں گے کسی اور کے ساتھ.